बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो अहबाब बाहर वीडियो पे दर्स कुरान करीम सुना करते हैं, उनकी इत्तला के लिए चंद तमहीदी गुजारिशात जरूरी है। आज मई 1983 की 20 तारीख है, लेकिन मौसम बहुत खराब है। इस खराबी के बावजूद दर्स तो शुरू किया गया, लेकिन बिजली नहीं थी सुबह, जिसकी वजह से ये वीडियो के दर्स हसन मामूल रिकॉर्ड नहीं किया जा सका। अब कुछ वक्त के बाद बिजली आई है तो ये रिकॉर्डिंग शुरू हुआ है। तो दर्स के का पहला मुख्तसर सा ही हिस्सा है वो, लेकिन वो बहरहाल रिकॉर्ड होने से रह गया। मैं मुलख्खसन उसे चंद फिक्रों में दोहरा दूं कि इतने हिस्से में जो रिकॉर्ड नहीं हुआ था उसमें मैंने क्या कहा था। साबका आयात में कुरान ने कहा यह था कि ये ठीक है कि खारजी दुनिया में भी हादसात आते रहेंगे, अफराद की जिंदगी में भी ऐसे हवादिस, ऐसे सानहात आएंगे जिससे एक फर्द खुद कमाई करने से माजूर हो जाए। तो इससे तो ये है कि ऐसे अफराद रह जाएंगे कि जो जरूरियात जिंदगी से महरूम हो जाए, और ऐसे हो जाएंगे जो उनके इस एहतियाज से फायदा उठा के दौलत के अंबार जमा कर दें। लेकिन हमने ऐसा एक निजाम कायम किया है कि जिसमें ये चीज न होने पाए। ये सारी जिम्मेदारी निजाम अपने सर ले लेगा। इसलिए किसी फर्द को या अफराद के गिरोह को न तो ये मायूस होने की जरूरत है कि अगर ऐसे हवादिस हो गए तो हमारा क्या बनेगा, और न ही किसी को इतनी दौलत जमा करनी दी जाएगी कि वो दूसरों की एहतियाज से फायदा उठा सके। कहा तो इसके बावजूद हम जानते हैं कि वो लोग, वो मफाद परस्त इस निजाम को कायम नहीं होने देंगे। कायम होगा तो कोशिश करेंगे कि इसको नाकाम कर दें, तकरीब कर दें, इनमें रुकावटें डाल दें। तो कहा कि ये रुकावटें डालने वाले जो हैं उनका भी इंतजाम हम नहीं कर रहे, और उस इंतजाम के लिए कहा यह था कि सही निजाम कायम करने के लिए हमने, अब आ गई हम सूरह अल हदीद की आयत 25 पर, जहां से आज का दर्स शुरू हो रहा है। कहा कि हमने इंतजाम ये किया था कि हम अपनी तरफ से रसूलों को भेजते थे। तो मैंने अर्ज किया था कि खत्म नबूवत के बाद ये जो जितना मिशन रसूल अदा किया करते थे वो अब वो उस उम्मत के जिम्मे दे दिया गया था जिसको किताबुल्लाह का वारिस करार दिया गया था, उम्मत मुस्लिमा। काम क्या था, मिशन क्या था, प्रोग्राम क्या था उनके लिए, उन्हें भेजा गया था बिलबय्यनात। ये उसने स्टेजेस बनाई है उस निजाम तक पहुंचने के लिए। तो पहली चीज तो ये थी कि दलाइल और बराहीन के रूप से रैशनली रीजन के एतबार से इन लोगों को समझाया जाए कि तुम्हारी रविश बड़ी गलत है, इंसानियत के खिलाफ जाती है, इसलिए इससे बाज आओ। तो जो लोग इस तरह से समझ जाए वो अपनी पिछली रविश को खैरबाद करके इस निजाम के अंदर दाखिल हो जाए, तो उसके लिए उन्हें ज़ाब्ता कवानीन दिया जाएगा। माअहलुल किताब ज़ाब्ता कानून अल्फाज और हरूफ की शक्ल के अंदर कानून होता है। वो जब अमलन नाफिज होता है तो वो निज़ाम अदल कहलाता है। इसके लिए कुरान ने लफ्ज निज़ाम इस्तेमाल किया। अदल की का शार या उसकी सिम्पटम या उसकी इलामत निज़ाम या तराजू करार दी गई है, वो हमने नाफिज किया। कहा फिर अगर इस पे भी वो लोग बाज ना आए, मफाद परस्त गिरोह, और इसकी मुजाहमत करें, मुखालफत करें, तो फिर ये नहीं कि उनको जो जीने आए करने दिया जाए, मजलूम इंसानों को पिसने दिया जाए। उसके लिए हमने अंज़लनल हदीदा फीहि बासिन शदीद, हमने लफ्ज तो है कि हमने फौलाद नाज़िल किया, लेकिन मादे के एतबार से इसके माने है
وہ قوت کے جو ان کو حدود فراموش نہ ہونے دے، قوت ساتھ اس کے ہم نے نافذ کی۔ اب قوت کا استعمال ہے، اور قرآن کی خصوصیت یہ ہے اس نظام کی کہ وہ جو چیزیں بھی دیتا ہے ان کو وہ شر نہیں قرار دیتا، دولت کو وہ شر نہیں کہتا، کوئی بری چیز نہیں ہے وہ، اسی طرح سے قوت کو وہ شر نہیں قرار دیتا، کہتا یہ ہے کہ ان کا استعمال ان کو خیر یا شر بنا دے گا۔ قوت کا استعمال جب میں نے جیسا پہلے کہا ہے، اگر وہ ظالم کی کلائی مروڑنے کے لیے ہے تو مظلوم کی منفعت کے لیے ہے، اور اگر قوت جو ہے کمزور کو کمزور تر کرنے کے لیے ہے تاکہ طاقتور اور زیادہ طاقتور ہو جائے، تو یہ قوت وہ ہے کہ جو ابلیسیت ہے، اور یہ ہے شر جس کی قرآن اجازت نہیں دیتا۔ کہا کہ قوت ہم نے نازل کی، عطا کی انسانوں کو، منافع للناس، تاکہ نو انسانوں کی منفعت کے لیے اسے استعمال کیا جائے۔ اسی سے میں نے کہا تھا کہ ہمارے ہاں جو یہ تصور چلا آ رہا ہے کہ اسلام شمشیر کے زور سے پھیلایا گیا، اور پھیلانے کے بعد جب لوگ مسلمان کر لیے گئے، وہ اس باڑے میں بند کر دیا ان کو، تو پھر ان کو اجازت نہیں ہے کہ اگر کسی وقت یہاں سے نکلنا چاہیں تو اپنی مرضی سے نکل سکے، نکلنے والے کی سزا بھی موت ہے۔ یہ ہمارے ہاں کا وہ اسلام ہے جو عہد ملوکیت میں وضع ہوا اور وہ چلا آ رہا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن پہلی چیز جو ہے کہ بزور پھیلا، سارا قرآن اس کی مخالفت کرتا ہے۔ لقد تبین الرشد من الغی، یہ بقرہ میں دونوں راستے ہم نے واضح کر دیے انسان کے سامنے، اس کو عقل اور فہم دے دی، اختیار و ارادہ دے دی کہ جون سا راستہ جی چاہے اختیار کر لے۔ اب یہی ہوگا کہ جون سا راستہ وہ اختیار کرے گا اسی کی منزل کے اوپر وہ پہنچے گا۔ دوسری جگہ ہے کہ ہم نے وہدینہم النجدین، دونوں راستوں کی رہنمائی ہم نے ان کو دے دی، سائن پوسٹ لگا دیا چراہے کے اوپر کہ یہ ادھر راستہ جاتا ہے، وہ ادھر راستہ جاتا ہے۔ ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا، راستہ دکھا دیا ہم نے، اب جس کا جی چاہے صحیح راستہ اختیار کرے، جس کا جی چاہے اس کو اختیار نہ کرے، تو ساری چیز انسان کے اختیار پہ۔ باقی رہا یہ دین کے معاملے میں کہ اس طرح سے شمشیر کے زور پہ اسلام کو پھیلایا جائے۔ آپ دیکھیے قرآن کیا کہتا ہے مذہب کے معاملے میں، جس قدر آزادی قرآن کے منشور نے دی ہے، دنیا کے کسی منشور میں یہ بات نہیں ملے گی۔ ایک تو یہ ہے کہ صرف آزادی دے دی کہ جس کا جی چاہے جون سا مذہب جی چاہے اختیار کر لے، اتنی سی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیے کہاں تک جاتا ہے قرآن۔ سورہ الحج کی یہ 22ویں سورت کی آیت 40ویں آیت، کہا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَّهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا۔ کہا کہ اگر ہم ایسا نہ انتظام کرتے، ایسی امت پیدا نہ کرتے کہ جو قوت کا استعمال ان لوگوں کے خلاف استعمال کرے جو دنیا میں یہ کرتے ہیں، کون سے؟ اگر یہ انتظام نہ ہوتا تو مذہب کے معاملے میں جبر کرنے والوں کے ہاتھوں تم دیکھتے کہ نہ کوئی گرجا محفوظ رہتا، نہ مندر محفوظ رہتا، نہ یہودیوں کی عبادت گاہ محفوظ رہتی، نہ مسلمانوں کی مسجد محفوظ رہتی۔ ہم نے انتظام کیا ہے اس قسم کا، یہ نظام اور یہ امت پیدا کی ہے کہ وہ نہ کسی مندر پہ پسند پہنچنے دے، نہ گرجے کو غیر محفوظ رکھے، نہ یہودیوں کی عبادت گاہ کی اوپر کوئی آ کے تسلط جما دے۔ یعنی یہ ہے وہ امت، یہ ہے وہ نظام جو قرآن دے رہا ہے کہ اگر کوئی ایسی قوم زبردستی آ کے کسی غیر مذہب والے کی بات تو کہی ہے کہ عبادت گاہ کے اوپر تسلط میں جمع، اس کے خلاف اگر کسی قسم کا وہ جبر کرتا ہے تو یہ اپنے سینے پہ گولیاں کھائیں گے، مندر کی حفاظت کریں گے۔ اسلام تو زور شمشیر پھیلا۔ میں نے عرض کیا تھا کہ جتنے منشور آپ دیکھیں گے اس میں مذہب کی آزادی کی حد تک تو ہوگا۔ یہ بات تو غیر مذہب والوں کو، ان کے مذہب کو وہ باطل قرار دیتا ہے۔ جن چیزوں کی وہ عبادت کرتے ہیں ان کو وہ معبود باطل قرار دیتا ہے۔ وہ عبادت گاہیں تو خود ہی باطل قرار ہو گئی، لیکن
حفاظت کی صورت یہ ہے کہ اگر کوئی آ کر زبردستی ان کی کسی عبادت گاہ کو بھی نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو یہ فریضہ ہے اس امت کا کہ وہ اس کا مقابلہ کرے قوت سے اور محفوظ کرے ان کی عبادت گاہوں سے. ملتی ہے کہیں یہ چیز؟ یہ جو تھا نا کہ شمشیر خارا شگاف نازل کی تاکہ انسانیت کو فائدہ پہنچے اور منفعت کی یہ سب سے بڑی چیز اس نے قرار دی. جان اور مال اور دولت ان چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری کو قرآن نے پہلے سے دے رکھی کہ یہ اس نظام کا فریضہ ہے کہ وہ ان سب کی حفاظت کرے. معاملہ مذہب کا رہ جاتا تھا صرف تو مذہب کے معاملے میں آزادی مذہب کی تو میں نے وہ آیات آپ کے سامنے پیش کی کہ خط تو واضح ہو گئے دونوں راستے. جس کا جیت ہے یہ راستہ اختیار کرے, جس کا جیت ہے وہ راستہ اختیار کرے. تو آزادی مذہب تو یہاں تک آ گئی. یہ بات کہ باطل کے مذاہب جو ہیں ان کی عبادت گاہوں کی حفاظت بھی ان کا ذمہ ہوگی. حکومت استعمال کی جائے گی ان لوگوں کے خلاف جو ان کو گزند بتانے کے لیے آئیں گے. منافع ملنا اصل یہ ہے کہ قرآن نے جسے ہم نیکی یا اچھائی یا بھلائی کہتے ہیں اس کے لیے تو اصول ہی ایک مقرر کیا. یم کسف الارض ما ينفع الناس, یعنی بقا اسی عمل کے لیے ہے جو انسانیت کی منفعت کے لیے کیا جائے. ما ينفع الناس یہ ہے بنیادی اصول کسی یہ چیز جانچنے کا, پرکھنے کا, فیصلہ کرنے کا کہ یہ عمل نیک ہے یا نہیں. نیک عمل وہ ہے جو انسانیت کو فائدہ پہنچائے. ينفع الناس ہے صرف مسلمانوں کو نہیں, اپنی قوم کو نہیں, اپنی قبیلے کو, اپنی اہل وطن کو نہیں. ما ينفع الناس بقا اس عمل کے لیے ہے شال فاض جو نو انسانی کو فائدہ ہوتا ہے. اب یہاں اس نے ایک چیز بتا دی کہ مذہب کے معاملے میں آزادی تو ہم نے اس طرح سے گارنٹی کر دی, یعنی اتنی آزادی مذہب کی کہ وہ حضرت عمر کا ایک ملازم عیسائی تھا, وہ اکاؤنٹنٹ تھا. حضرت عمر کے متعلق تو صدر یہ دیا جاتا ہے کہ درہ اور ہنٹر ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا اور مار مار کے لوگوں کی کھالیں چھوڑ دیا کرتے تھے. وہ ان کا وہ اکاؤنٹنٹ وہ عیسائی جو تھا وہ ساری عمر عیسائی رہا. عمر نے کبھی اسے کہا تھا بھی نہیں ہے کہ اس کو بھی غالباً یہ جبر تسلیم کیا جائے گا کہ تم اسلام کو نہیں لیا. اور وہ ذمہ جن کو کہا جاتا ہے وہ یہی تھی کہ جن کو آزادی دی ہوئی تھی. ذمہ کے معنی ہے جن کی حفاظت کی ذمہ داری انہوں نے لی ہوئی تھی اور حفاظت میں ان کے مال و دولت اور جان کی حفاظت ہی نہیں ہے, ان کے عبادت گاہوں کی حفاظت کا بھی ذمہ انہوں نے لیا ہوا تھا. عمر فاتح کی حیثیت سے جاتے ہیں بیت المقدس میں, وہاں یہ ان کا جائیوں کا بہت بڑا گرجا تھا. وہاں نماز کا وقت آ جاتا ہے تو وہ ادھر ادھر جگہ دیکھتے ہیں, وہ ادھر ہی ہوئی وہاں وہ چیزیں وہاں وہی بیت المقدس اور اس قسم کے یہ جو بنائے ہوئے ہیں یہ مساجد وغیرہ دیوار کی چیزیں ہیں. کھنڈرات تھے تو ادھر ادھر دیکھا کوئی نماز پڑھنے تو گرجے کے پادری نے کہا کہ یہی کپڑا بٹھا دیتا ہوں میں اور آپ یہاں نماز پڑھ لیجیے. کہنے کے لیے ٹھیک ہے, مجھے اس سے اعتراض نہیں, یہ نہ سمجھ لینا کہ میں گرجے میں نماز نہیں پڑھنا چاہتا, میں تو پڑھ لوں گا. میں نے یہاں نماز پڑھ لی تو میرے بعد میں آنے والے یہ سنت عمری کے لحاظ سے تمہارے گرجے کو محسوس بنا دیں. میں یہاں نماز نہیں پڑھتا تھا, مجھے وہاں کھلی جگہ سے نماز پڑھ لے. تو جی قوت کی یہ کیفیت کہ وہ ایران اور روما تک کی تہذیبوں کو حکومت کے رکھ دیا. آزادی کی حفاظت کی یہ کیفیت ہے کہ گرجے کے سرچنا کے اندر نماز سجدہ نہیں دینا چاہتے. کہ میں تو نہیں, بعد میں آنے والوں کے متعلق ہو سکتا ہے کہ وہ پریسیڈنٹ یہ قائم کر کے یہاں مسجد بنا دیں, نہیں پڑھی نماز.
बासुन शदीद व मुनाफे बिन्नास, ये कुव्वत इस्तेमाल की जाएगी मनफत नास के लिए, अन्नास के लिए। इस कौम की सिर्फ मनफत नहीं, नौ इंसानी की मनफत के लिए। इकबाल ने इसको जो बताया है वो दीन ये है, नौ इंसानी की मनफत के लिए जो कुछ किया जाए। ला दीन हो कुव्वत का है ना, ला दीन हो तो है जहर हलाहल से भी बढ़कर। वो दीन की हिफाजत में तो हर जहर का तिरिया, वो कहता है हर जहर का तिरिया चाहिए, इसलिए ये कुछ दिया। कुव्वत तो दी, बता भी दिया कि ये मनफत इंसानियों के लिए इस्तेमाल की जाएगी। वलयअलम अल्लाहु मन यंसुरुहु व रुसुलहु बिल गैब, यहाँ ये तो फिर ये जानने के लिए कि कौन खुदा और उसके कायम करदा निजाम की मदद करता है, यहाँ है बिल गैब। और इसके लिए गैब का वो मफहूम जो लेके फिर अजीब अजीब मानी बनाए जाते हैं, बात बड़ी सही है। किसान जो इतनी मेहनत करता है, मौसम की सख्तियों में हल जोतता है, बीज डालता है, पानी देता है, हिफाजत करता है, वो क्यों ये करता है? कोई नतीजा तो सामने आ नहीं रहा उसका, पहली पोपल तक नहीं फूट रही उसमें, फिर वो रोज ये कुछ क्यों करता है? वो अनदेखे नतायज हैं उसके सामने, उसको ईमान है उसका कि इसमें से ये पोषक पौधा बढ़ेगा, फसल बजेगी, एक एक दाने के साथ साथ 100 दाने बनेंगे। ये अनदेखे नतायज हैं, उसने अभी ये देखे नहीं, लेकिन उसको यकीन है कि ये ऐसा होगा। ये इस यकीन और ईमान के लिए वो ये सारी मेहनत और मुशक्कत करता है। इसे कहते हैं बिल गैब, यानी वो चीज जो अभी मशहूर तौर पर सामने नहीं आई, उसके मुतल्लिक इतना यकीन है कामल कि ये ऐसा होकर रहेगा, इसे कहते हैं ईमान बिल गैब। और वो हो के रहता है, वो जो ईमान फिर होता है वो यकीन के दर्जे में जा जाता है। ऐनुल यकीन जिसे कुरान कहता है कि आंखों देखा फिर हो जाता है कि वाकई मेरा वो यकीन सही था। लेकिन जब वो इब्तिदा होती है उसकी, उस वक्त तो ये सारी इसार और कुर्बानी और मेहनतें और मुशक्कतें इस ईमान के सारे होती है ना, कि यकीनन ऐसा होकर रहेगा जो अभी तक हमारे सामने नहीं है। ये निजाम जब कायम किया गया है तो इसकी इब्तदाई जिंदगी मक्के की जिंदगी में हजूर ने इब्तिदा की, तो जितनी मुशक्कतें उठाई हैं इस कौम ने, आज भी रूह कब तबाह उठती है इसको देखने के बाद। ये इन लोगों ने ये क्यों मुशक्कतें उठाई? इस निजाम का कोई नतीजा उनके सामने नहीं था, ये निजाम ही उनके सामने अभी नहीं था। ये था वो इसके अनदेखे नतायज पर यकीन और ईमान जिसकी बिना पे वो जानने तक दे दी उन्होंने। ये है बिल गैब, कुव्वत दी और उसके बाद फिर ये देखने के लिए कि इसे उस निजाम के क़याम और उसके इस्तेहकाम के लिए जिसके नतायज अभी इनके सामने नहीं आए, उसके लिए कौन मदद करता है और किसकी मदद करता है? खुदा की मदद कौन करता है? सोचिए कि खुदा इनकी मदद का मोहताज, खुदा की मदद करना, नहीं खुदा तो हर एक की मदद करता है, ये खुदा की मदद करना क्या मतलब? यही बात जो मैंने कही, खुदा अपने प्रोग्रामों को इंसानों के हाथों से बुरे कार लाता है। जो उसके प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए कुछ करता है वो खुदा कहता है, वो मेरी मदद करता है, क्योंकि मेरा प्रोग्राम था ना ये ना उठ के ऐसा करता तो ये घरे का धरा रह जाता। अल्लाह तुम्हें खुश लगे भाई तुमने बहुत हमारा काम कर दिया। वो कौन? जो खुदा भी मदद करता है। मैंने जैसा अर्ज किया है, कुरान इंसान को उसके सही मकाम से मुतारफ कराता है। इतना बड़ा मुकाम कि ये उठ के अगर ये ना करे तो खुदा के प्रोग्राम धरे के धरे रह जाए। वो कहता है कि तुम्हारी मदद का मैं मोहताज हूं।
میں محتاجی کی بات نہیں ہے. بات تو ساری یہ ہے کہ میں نے جو نظام جو پروگرام مقاصد متعین کیے ہیں ان کو بروئے کار لانے کے لیے تمہارے دست بازیوں کی ضرورت ہے. تم یہ کچھ کرو گے تو ہم کہیں گے کہ بھائی شاباش اللہ تمہارا بھلا ہے, تم نے ہماری مدد کی ہے. جو تم نے مدد کی ہے تو پھر ہم کیا کریں گے. یہ جو آیت میں نے ابھی سورہ حج کی 22ویں آیت کی 40ویں سورت 22ویں سورت کی 40ویں آیت تلاوت کی تھی, اس میں یہ ہے لَلَا يَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ. جو ہماری مدد کے لیے اس طرح سے اٹھتا ہے ہم پھر اس کی مدد کرتے ہیں. ساتھ ہم اٹھتے ہیں ضرور بشرطے کہ وہ پہلے اٹھے. پھر ہمارا قانون, ہماری کائنات کی قوتیں, ہمارے ملائکہ یہ ساتھ اس کے رفیق ہو جاتے ہیں. پھر لیکن پہل اس نے کرنی ہے, یہ اٹھے گا تو یہ کہا کہ جو ہماری مدد کرے گا ہم اس کی مدد کریں گے. اور کاہے کے لیے یہ مدد ساری ہو رہی ہے؟ منافع للناس, نوع انسانی کی منفعت کے لیے. یہ ہے اسلامی نظام عزیزان من. حالانکہ کہا کہ ان اللہ قوی عزیز, یہ نہ سمجھو کہ ہم بہت کمزور ہیں, ہم تمہاری مدد کے محتاج ہیں. خدا تو بڑا صاحب قوت صاحب غلبے کا مالک ہے, لیکن اس کا ایک نظام ہے اور جو اس نے ایک دفعہ قائم کر دیا ہے اس کی خلاف ورزی نہیں کرتا. ہم نے یہ قائم کر دیا ہے کہ یہاں یہ چیزیں ان انسانوں کے ہاتھوں سے بروئے کار آئیں گی جو ہمارے اس پروگرام کو یقین رکھتے ہوئے اٹھ کے یہ اس کو قائم کرنے کے لیے, اس کو مستحکم کرنے کے لیے. ورنہ ہم تو قوی نظیر ہیں. اور کہا تھا نا کہ ہم نے رسول بھیجے, ان کا مقصد یہ تھا. اب یہاں پہ کچھ رسولوں کا ذکر آ رہا ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمُ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُم مُّهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. یہ سلسلہ چلا آ رہا تھا شروع سے ہی. حضرت نوح علیہ السلام سے یہ بات قرآن نے شروع کی ہے. ان کو نبوت دی, کتاب دی, ان کی ذریت میں یہ کچھ ہوا تو پھر ان کی امت میں سے کچھ لوگ تو ایسے رہے جو راہ راستے چلتے رہے, اور کثیر ان میں سے وہ بھی تھے کہ جو پھر اس راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستوں کے اوپر نکل گئے. ثم قفینا علی آثارہم برسلنا وقفینا بعیسی ابن مریم وآتیناہ الانجیل. اس کے بعد ان رسولوں کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نے بھیجا, اس کو انجیل دی. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمۃ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم جو ہے بیشتر جو چیز اہم اس میں نظر آتی ہے وہ ہے رافت, محبت, نرمی, انکساری. اس زمانے کے حالات کا تقاضا یہ تھا, ان میں یہ چیز دکھی. لیکن یہ بات نہیں تھی کہ وہ باطل کی قوت کے سامنے جھکے ہوئے تھے. یہ تصور غلط ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے حواری جو تھے وہ اس قدر کمزور تھے, اس قدر مزید تھے, جھکے ہوئے تھے, منتصر مزاج تھے. وہ تعلیم کے تمہارے ایک گال پہ کوئی تماشا مارے تو دوسرا گال سامنے کر دو, اگر کوئی تمہارا کوٹ اتار کے لے جائے تو کوئی واسکٹ بھی اتار کے دے دو. یہ ساری پولوس کی دین ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اور ان کے حواریوں کا یہ مذہب نہیں, یہ دین نہیں تھا. وہ تو وہی دین تھا جو تمام پیغمبروں کا بھائی دین تھا. رافت اور محبت اور چیز ہوتی ہے, قوت کا استعمال اور چیز ہوتی ہے. اب میں نے بتایا کہ قوت کا غلط استعمال ہمارے یہاں تو اس کے متعلق یہ عقائد ہوئے کہ شمشیر ہاتھ میں لو اور وہ جو کہتے ہیں کہ جی وہ اورنگزیب روٹی ادو کھانا ہوں جی 1.25 من جنیو کٹ لینا ہوں. جنیو تمہیں پتا تھی, اب تم نے تو ہندی دیکھا نہیں, اس میں جنیو کہاں دیتا ہے. زنار جسے کہتے ہیں, یہ ایک تاغا ہوتا ہے, وہ ہندی میں یوں باندھا ہوا ہوتا ہے اپنے, ہر ہندی کے یہاں وہ باندھا ہوا, اس کو زنار میں جنیو کہتے ہیں. اس کو مسلمان کیا جائے گا اس کا وہ تاغا توڑا جاتا ہے. وہ تاغا جو ہے وہ ماشا بھر کا بھی نہیں سارا وزن ہوتا ہے اس کا, وہ چیز کا 15 کا تاغا ہوتا ہے. تو آپ کے یہاں یہ ہے, یہ اورنگزیب کو کہتے ہیں نا اسلام پھیلایا تھا اس نے تنظیم کے دور سے, تو ہر روز
सवा मान जनेऊ जो थे वो काट के तो फिर रोटी खाता था। यही अंदाजा लगाइए वो माशे भर का ताजा सवा मान जो है उसमें वो कितने आए और फिर रोज ये अमल जारी रहे। कसे न मान के दीगर बातें नाज खुशी मगर के जिंदा को नहीं खल कराओ बाज खुशी। तो यही होता कि आज उनको कत्ल कर देता था तो दूसरे दिन फिर उठ बैठते थे, फिर ही उनको कत्ल करता था, नहीं तो आ ही नहीं सकते थे कहीं से। ये आपके यहाँ का ये दीन, आपके यहाँ का इस्लाम ये फैलाया हुआ है और उनका नाम ऐसा दिया जाता है कि सबसे दीन को नाम दीन को जिंदा करने। एक तो ये थी पूर्व, ये आए अफराद की तरफ, तलवार हाथ में दी हुई है और चले जा रहे हैं मारने। बताओ जनाब इस्लाम या तलवार, इस्लाम या तलवार। ये आपके यहाँ का ये मालूम है कहते हैं, यही कहते थे सारे ये जितनी इस्लामी फौजें थी, इस्लाम या तलवार। एक तो ये हुई कुव्वत, दूसरी तरफ आ गया आपका तसव्वुर, वही तसव्वुर तो हो जा कख मुसीबत। कुव्वत तो एक तरफ रही, ऐसा बन जा कि हर एक तुम्हें पांव के नीचे से लताड़ता हुआ तपता हुआ चला जाए और तू कहीं ना रड़के भी ना, मुसीबत का कख रड़कता भी नहीं है, वो रोनता जाए तुम्हें और तुम क्यों तक नहीं उसको। ये तसव्वुर कुव्वत सर से हरा बात फर्क इसका। ये दोनों चीजें अफरात और तजदीद इसका एक बहाली लिखा हुआ है शाहजहां के वो प्रधान थे, ये कहा तो उसके बाद कोई तसव्वुर वालों के काबू आ गया प्रधान। ये क्या है उसका, वो थे हम पूर्व प्रधान के बेटे दल मोड़ चरण लगे रघुनाथ के तिनका ना जाए तो। प्रधान थे तो फौजों का रुख बदल दिया करते थे, इनके पाँव में जाकर लग गए तो आप इनका भी नहीं टूट सकता हमसे। ये आ गई दूसरी तरफ तफरीक आपके यहाँ की, जिसे कुरान ने मुनाफिक नाज के लिए कहा हमने नाज़िल की कुव्वत इंसान के लिए दी, उस कुव्वत के मुताबिक दूसरी तरफ ये अकीदा आपके यहाँ आ गया। वो पहला अकीदा जो था वो तो यहूदियत से लिया आप लोगों ने, ये दूसरा अकीदा आपके यहाँ का तसव्वुर का कहाँ से लिया, ज्यादा लंबी चौड़ी रिसर्च की जरूरत ही नहीं है। ये जो अभी मैंने आयत तलावत की है वो आदि है। वरहबानियत निब्तदाऊहा मा कतबनाहा अलैहिम इल्ला इब्तिगाअ रिज़वानिल्लाह। कहा इन्होंने अपने यहाँ तसव्वुफ ईजाद कर लिया, रहबानियत अपने यहाँ ईजाद कर ली, यही ईसाइयत से है। कहा हमने इसे फर्ज नहीं किया था उनके ऊपर। तसव्वुफ के सारे जितने भी नजरियात हैं उसकी जड़ काट करके रख दी कुरान में। ये कहते कि हमने नहीं ऐसे इस मसले को हमने फर्ज नहीं किया था इनके ऊपर। क्या किया इन्होंने, निब्तदाऊहा खुद ईजाद किया, हे नेक नियत, समझे कि इससे खुदा की खुशनुदी हासिल होती, नेक नियती से किया। और यहां ये बड़ी अहम चीज सामने आई, आज कितना वक्त नहीं जो मैं करूं। ये हमारे यहाँ ये चीज है कि साहब वो ठीक है ऐसा ऐसा वो कुछ करता है, लेकिन आप जानते हैं कि वो है तो बड़ा नेक नियत ना। यानी गलत काम को सही करार देने की सनद नेक नियती है, नेक नियती। और वो तबाहियां जो नेक नियती से दुनिया में होती है, तो बदनीयती वाले तो उसको रसीद भी नहीं करते। बहरहाल मैं यहाँ इस नुक्ते को यहीं तक रखता हूँ। कुरान ने महज किसी चीज के हक होने के लिए जो दलील या सनद दी कि वो नेक नियती से उन्होंने ऐसा वो किया है या वो करते हैं, उसको बातों करा दी।
कहा कि उन्होंने ईजाद किया इस तसव्वुफ से रहबानियत को, हमने ऐसा नहीं इनको फर्क किया, ये मसलक हमारा दिया हुआ नहीं था, उन्होंने खुद इसको ईजाद किया, खुद वजह किया, और वो वजह किया बड़ी नेक नीयती से कि इससे खुदा की रिजवान, खुदा की खुशबू भी हासिल होगी। ईजाद किया हमार आओहा हक का रियायत है, और इसको फिर लगा भी न सके। ये ईसाई सारी की सारी दुनिया में सबसे ज्यादा हुकूमत की रफ्तार और इस्तेमाल करने वाली कौमें जो है वो सारी ईसाई कौमें। ये कल का आपके यहाँ का हिंदुस्तान भारत वाला गांधी का फलसफा अहिंसा का, हाथ जोड़ने का, सारी उम्र वो फलसफा देते चले गए। सबसे पहले तो गांधी जी खुद शिकार हुए इस पिस्तौल के, और उनकी कौम और मनादार एटम बम में सबसे आगे आगे वो काम करती आ रही। अवतार भी उसे माना जा रहा है, इसकी तारीम के खिलाफ भी सब कुछ है। कहा तो निभा नहीं सकता इंसान इसको, ये जज्बाती चीज है ना। जब भी हक़ाइक़ के साथ इसका मुकाबला होगा खत्म हो जाएगी सारी चीज। लिखता रहो फ़आतैना अल्लज़ीना आमनू मिनहुम अजरहुम व कसीरुम मिनहुम फ़ासिक़ून, इनमें से जो लोग सही रास्ते पे आ गए, हक की राह उन्होंने कबूल कर ली, इस्लाम कबूल किया, उनके लिए उनका अजर है। बाकी उनकी अक्सरियत को तुम देखोगे कि वो सही रास्ते से निकले हुए होंगे। अगर वो ईसाइयत के उस मसलक पे गामजन है जो तसव्वुफ या रहबानियत सिखाता है, तो उनके यहाँ से तो दीन भी गया और दुनिया भी गई। और जो इस रास्ते को छोड़ के आए हैं तो वो फिर दूसरी तरफ आ गए, सेकुलरिज्म के ऊपर आ गए। उन्होंने लिबादा उठा के रख दिया। उन्होंने कह दिया पादरियों से कि हुजूर गिरजे की चार दीवारी के अंदर तक आप रहिए, मेहरबानी करके बाहर नहीं आप कदम रख सकते। और बाहर की दुनिया के अंदर वो अपने तौर पर जिस तरह जीता है निजाम बनाए। ये फासिक के माने ये होते हैं कि उस पैटर्न से निकल जाने वाला जो तजवीज़ किया था खुदा ने उनकी पोखरी के लिए, दोनों किस्म के ये लोग आ। ये इस सूरह अल-हदीद की आयतें तो 2-3 है, और वो आप फरमाते हैं कि उसके लिए इतनी जगह नहीं है। जो टेप हम करते हैं ना उसके लिए भी, तो इसलिए ठीक है इन आयतों को फिर हम आइंदा ले लेंगे। इसके साथ सूरह अल-हदीद यानी 57 सूरत खत्म हो जाएगी। आगे सूरह अल-मुजादला और उसके साथ ही 28वां पारा भी शुरू होगा। तो वह 27 पारे हम खत्म कर देंगे। आइंदा दर्स से हम इसको उठा रखते हैं। 3-4 आयतें इस सूरत की है और उसके बाद फिर अगली सूरत हम दे देंगे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।